Assalamualaikum, dear students, my respected viewers. मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे. आज का हमारा लेक्चर जो है वो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स के लिए एज वेल एज फॉर द स्टूडेंट्स ऑफ सीएसएस एग्जाम 2022, क्योंकि कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में का पार्ट जो है वो आपका सीएसएस का भी पार्ट बनता है. आज का जो लेक्चर है हमारा वो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में मैं आपको सबसे पहले बताऊंगी कि व्हाट इज़ पॉलिटिकल सिस्टम आप कहते किसे हैं, और नंबर 2 पे फिर आपको बताऊंगी कि करंटली पॉलिटिकल सिस्टम्स के कितने एग्जांपल्स जो हैं वो पास्ट में और करंटली मौजूद हैं वो बताऊंगी. एंड थर्डली आपको बताऊंगी कि व्हाट इज़ द स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच टू स्टडी पॉलिटिक्स और अ पॉलिटिकल सिस्टम इन पॉलिटिकल साइंस. ये 3 चीज़ें आज मैं आपको अपने इस लेक्चर में आपको क्लियर करूँगी. और मैं बताती चलूँ, जैसा कि मेरा एक तरीक़ाकार भी इसी तरह से है कि मैं चीज़ों को बहुत आसान करके पाकिस्तान की पॉलिटिक्स से एग्जांपल्स लेकर मैं कोट करती हूँ ताकि आपको चीज़ें बेहतर समझ में आ सकें. आज भी आपको बहुत अच्छी एग्जांपल्स, बहुत मज़े की एग्जांपल्स सुनने को मिलेंगी. लिहाजा लेक्चर पूरा सुनिएगा और अपने कमेंट्स से आगाह कीजिएगा. जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे इन लेक्चर से ज़्यादा लोग आप लोग फ़ायदा उठा सकें. तो शुरू करते हैं. हमारा पहला जो लेक्चर वो जो स्टार्ट है उसमें पॉलिटिकल सिस्टम. व्हाट इज़ पॉलिटिकल सिस्टम? सियासी निज़ाम क्या है, इसे क्या कहते हैं, सियासी निज़ाम क्या चीज़ होती है, किस चीज़ का नाम है पॉलिटिकल सिस्टम? पॉलिटिकल सिस्टम इज़ अ सेट ऑफ फॉर्मल लीगल इंस्टीट्यूशंस दैट कॉन्स्टिट्यूट्स स्टेट और गवर्नमेंट्स. पॉलिटिकल सिस्टम एक फॉर्मल तरीके से बने हुए कानूनी इदारों का ढांचा होता है जो गवर्नमेंट या रियासत की शक्ल इख्तियार करता है. दैट इज़ कॉल्ड पॉलिटिकल सिस्टम. अंग्रेज़ी में मैं इस डेफिनेशन को अपनी जो वीडियो की जो आप देखेंगे डिस्क्रिप्शन उसमें ये लिखी हुई मिलेंगी आपको. अगर आप वहाँ से लिखना चाहेंगे आपके लिए आसानी हो जाएगी. अगेन पॉलिटिकल सिस्टम की एक और डेफिनेशन, पॉलिटिकल सिस्टम इज सीन एज अ सेट ऑफ processes of interactions among various major and sub systems existing in a society. माशरे के अंदर मौजूद जितने भी सब सिस्टम्स होते हैं जब वो आपस में इंटरेक्ट करते हैं पॉलिटिकल सिस्टम के साथ तो वो एक निज़ाम, एक स्ट्रक्चर जो है वो सामने आता है. और इन इंटरेक्शन और इन प्रोसेसेस का जो इंटरेक्शन होता है उसको पॉलिटिकल सिस्टम कहा जाता है. ये डेफिनेशन भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप कॉपी कर लीजिएगा. अच्छा, इन दो डेफिनेशन से ये पता चला कि पॉलिटिकल सिस्टम इज़ नॉट अ सेपरेट अलोन थिंग. कोई एक अलग से चीज़ नहीं है. इंस्टेड ऑफ दैट इट इज़ अ कम्बिनेशन ऑफ वेरियस सब सिस्टम्स एंड दो सब सिस्टम्स देन वर्क टुगेदर एंड व्हेन दे अफेक्ट ईच अदर, they affect one another, that called a system, that called a political system. आगे जाकर आपको इसकी एग्जांपल्स मिल जाएंगी कि पॉलिटिकल सिस्टम पाकिस्तान में जो है वो पॉलिटिकल सिस्टम को जब मैं एज अ यूनिट डिस्कस करूँगी तो आपको बताती हूँ. आगे चल के सुनिएगा इसको लेक्चर को पूरा. अच्छा, पॉलिटिकल सिस्टम को डिफाइन किया मैंने. पॉलिटिकल सिस्टम इज सीन एज अ सेट ऑफ प्रोसेसेस ऑफ इंटरेक्शंस. जैसे फॉर एग्जांपल आप कटलरी सेट, जब आपको कहते हैं जेन में आता है ना कटलरी सेट क्या होता है, बहुत मामूली सी एग्जांपल मैं आपको देने लगी हूँ. कटलरी सेट क्या होता है जिसमें आपको छुरी, कांटे, चम्मच, जो दूसरी नाइफ्स होती हैं जो आप बटर के लिए यूज़ करते हैं वो, यानी पूरा आपको एक सेट मिल जाता है. व्हेन यू टॉक अबाउट अ स्पून दैट मीन्स वन स्पून, चम्मच. लेकिन जब आप कटलरी सेट कहते हैं तो दैट मीन्स इसमें सब चीज़ें शामिल हो जाती हैं. तो इसी तरह से पॉलिटिकल सिस्टम इज़ अ सेट ऑफ प्रोसेसेस ऑफ इंटरेक्शंस among the various subsystems that do exist in a society or in a state. किस स्टेट के अंदर मौजूद जो सब सिस्टम्स होते हैं. फॉर एग्जांपल सब सिस्टम की मिसाल मैं दे देती हूँ. लीगल आपका सब सिस्टम है, इकोनॉमिक सब सिस्टम है, एजुकेशन का एक सब सिस्टम है, रिलीजियस का एक सब सिस्टम है, कल्चर का एक सब सिस्टम एग्जिस्ट करता है माशरे के अंदर. तो ये जब सारे सिस्टम्स आपस में वर्क करते हैं, दूसरे को अपने काम से मुतासिर करते हैं, तो दैट प्रोसेस ऑफ इंटरेक्शन जो है पॉलिटिकल सिस्टम के. अच्छा, इसकी एग्जांपल्स इस वक्त करंटली दुनिया में जो है देयर आर ओनली वन, नॉट वन बट आई विल से टू काइंड ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम डू एग्जिस्ट इन दिस वर्ल्ड.
Currently there are more than 190 nation states, जो कौमी रियासतें जिनको हम कहते हैं, they do exist in the world, more than 190 nation states. And these nation states are independent nation states, they are sovereign nation states, they owe allegiance and the subordination, or you can say the obedience from their citizens. they वो रखते हैं, उनका हक बनता है उस रियासत का कि जो ये नेशन स्टेट्स हैं, जितनी भी रियासतें हैं, वो अपने अंदरूनी और बैरूनी मामलात में ड्यू टू सॉवरेन स्टेट होने की वजह से आज़ाद हैं. सॉवरेनिटी के कॉन्सेप्ट के ऊपर मैंने आपको पूरा एक लेक्चर दिया हुआ है, मेरे प्लेलिस्ट में मौजूद होगा, उसमें आप जाके देख सकते हैं कि सॉवरेनिटी क्या होता है. सॉवरेनिटी is with the nation state. Until and unless a sovereignty is gone from a state, that state will called an independent state. और उस sovereignty की वजह से वो state जो है अपने internal and external policies में आज़ाद और खुद मुख्तार होती है. So ये तो है जी currently जो prevail कर रहा है political system world के अंदर. इसके साथ ही सुप्रा नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस भी मौजूद हैं. सुप्रा नेशनल यानी कौमियतों से हटकर पास्ट में क्या सिस्टम मौजूद रहे हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, सुप्रा नेशनल वो होते हैं जो कि यानी मुख्तलिफ कौमियतें, वेरियस काइंड्स ऑफ नेशंस, वेरियस काइंड्स ऑफ कल्चर जब टुगेदर लिविंग कर रहे होते हैं अंडर वंस पॉलिटिकल सिस्टम, वो फिर सुप्रा नेशनल स्ट्रक्चर कहलाता है, सुप्रा नेशनल पॉलिटिकल सिस्टम्स कहलाते हैं. सुप्रा नेशनल पॉलिटिकल सिस्टम में पास्ट में जो एग्जांपल मैं आपको दे सकती हूँ वो है एम्पायर्स की. अब एम्पायर जो आपने हिस्ट्री पढ़ी हुई है तो सल्तनतें जिनको हम उर्दू में कहते हैं, एम्पायर्स जो हैं वो एग्जिस्ट करती रही हैं तारीख के अंदर, और बड़ी नंबर एम्पायर्स जो हैं वो डेकेड्स तक उन्होंने रूल किया है. ये एम्पायर्स जो होती हैं ये किसी एक नेशन पे वजूद नहीं आती, बल्कि इनका एरिया भी बहुत होता है. जैसे सिकंदर आजम की सल्तनत थी, पूरी दुनिया पे उसने कहते हैं जी पूरी दुनिया की उसकी सल्तनत थी, पूरी दुनिया पे उसने हुक्मरानी की है. ये स्टेट्स जो होती हैं दे आर नॉट बेस्ड ऑन वन नेशन एंड वन कल्चर, दे हैव मोर देन वन नेशंस, दे हैव मोर देन वन कल्चर्स. इनकी बहुत सारी कौमियतें इनके अंदर मौजूद होती हैं, बहुत सारी सकाफतें इनके अंदर मौजूद होती हैं. एंड हाउ दे यूनाइट एंड हाउ दे कीप देमसेल्व्स अंडर वन बैनर, अंडर वन अम्ब्रेला, अंडर वन फ्लैग, that is called empire, due to use of force. The head of that empire use force to keep these people united under its empire. अपने एम्पायर के अंदर उसको ताकत के जरिए से उनको अपने साथ इकट्ठा रखता है. इस तरह की मिसालें आपको मिस्र में मिल जाएंगी, इस तरह की मिसालें आपको चाइना में मिल जाएंगी, डायनेस्टीज जिसको हम कहते हैं वो भी मिल जाती हैं आपको. अच्छा, इसके साथ एक और काइंड की जो हमें नज़र आती है एम्पायर, वो है इंपीरियलिज्म जिसे हम कहते हैं, साम्राज्यी ताकतें जिसे हम कहते हैं, कि जिन्होंने 19th सेंचुरी का यूँ समझ लें कि आगाज़, एंड ऑफ 18th सेंचुरी 19th सेंचुरी के आगाज़ में जब यूरोपियन पावर्स ने, जिसमें फ्रांस और बरतानिया सर फहरिस्त हैं, जिन्होंने पूरी दुनिया को अपनी कॉलोनीज़ बनाया था, एंड दे देमसेल्व्स नोन एज, वो खुद क्या पहचानी जाती थी, एज अ इंपीरियल पावर्स पहचानी जाती थी. अच्छा, ये इंपीरियल पावर्स का मकसद क्या होता था? वाई दे कॉलोनाइज अदर एरियाज. इवन द इस वक्त का सुपर पावर जो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, वो भी कभी बरतानिया की कॉलोनी रहा है. तो वहाँ तक बरतानिया का रूल था. इधर हमारे पर भी रूल था, बरसगीर पर भी था, उधर चाइना पे भी था, उधर अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर भी था. तो यानी बरतानिया की एम्पायर के बारे में, इंपीरियलिज्म के बारे में तो ये कहा जाता है कि बरतानिया की सल्तनत के ऊपर तो कभी सूरज गुरूब ही नहीं होता था. इसका मतलब ये क्या था कि कभी वहाँ पे शाम नहीं होती थी, ऐसा नहीं था, बल्कि ये होता था कि अगर ईस्ट में उसकी, क्योंकि ईस्ट और वेस्ट तक उसकी जो है वो हुक्मरानी थी, तो अगर ईस्ट में सूरज गुरूब हो रहा था तो आपको पता है कि जो हमारा जोन होता है, टाइम जोन होते हैं, वो सूरज दूसरी तरफ तलू हो रहा होता है. तो उनकी एम्पायर का स्प्रेड जो था वो इतना ज़्यादा था. तो ये साम्राज्यी ताकतें जो थीं, ये एम्पायर्स जो थी, उनकी तरह स्ट्रॉन्ग तो नहीं साबित हुई, क्योंकि ये 2 सदियों से ज़्यादा नहीं, 3 सदियों से ज़्यादा नहीं चल सकी. और इन्हें सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद ये एम्पायर इंपीरियल जो फोर्सेस थे, जिसमें बरतानिया और फ्रांस सर फहरिस्त था, उनको स्पेन भी उसमें आता था, इन्होंने अपने जो कॉलोनीज थी उनको आज़ाद किया. और आप देखते हैं कि हमने भी 1947 में सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद, जो कि 1945 में एंड कर रही है, ये सुपर पावर्स जो थी उस सेकेंड वर्ल्ड वार का पार्ट बनी हुई थी. इसलिए सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद इनके अंदर इतना दम ना रहा कि ये अपनी कॉलोनीज को मजीद पुल ऑन कर सकती, लिहाजा उन्होंने इनको आज़ाद कर दिया, छोड़ दिया इनको जी, अपनी इंडिपेंडेंट स्टेट्स बनाए, अपने आप को, अपने ऊपर अपना जो रूल जो है, इंडिपेंडेंट रूल जो है वो स्टैब्लिश करें. तो ये भी कहा जाता है कि जी अगर मुल्कों को आज़ादी मिली तो उसका जो कामयाबी का सेहरा है वो सेकेंड वर्ल्ड वार पे जाता है, कि जी कि सेकेंड वर्ल्ड वार ने इन सुपर पावर्स को इतना कमज़ोर कर दिया था कि अपनी कॉलोनीज़ को कंटिन्यू नहीं कर सकते थे, लिहाजा उन्हें आज़ाद करना पड़ा. लेकिन इन साम्राज्यी ताकतों ने जब
علاقوں میں جب جاتے تھے کالونیز، میں نے پوچھا تھا آپ سے کہ کالونیز کیوں بناتے تھے؟ کالونیز اس لیے بناتے تھے کہ وہ وہاں کے ریسورسز کو یوٹیلائز کرتے تھے اپنے کنٹری کو پیچھے ریچ کرنے کے لیے. جتنے بھی ریسورسز، انڈسٹریل ریسورسز ہیں، نیچرل ریسورسز ہیں، ٹریڈ کے حساب سے کے ریسورسز ہیں، مارکیٹس کیپچر کرنی ہے، تو یہ اپنا اس میکسیمم ان علاقوں کے ریسورسز کو اس کا بینیفٹ لیتے تھے. تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ مسلسل جو ہے انہوں نے اپنے آپ کو چھوٹے کنٹریز کو جو اپنا کالونی بنائے رکھا. تو یہ سامراجی طاقتیں جو تھیں یا امپیریل اسٹیٹس جو تھیں، امپیریل سسٹم جو پولیٹیکل سسٹم جو تھے، وہ اتنے اسٹرانگ تو ثابت نہیں ہوئے کیونکہ زیادہ دیر نہیں چل سکے. لیکن جتنی دیر بھی رہے انہوں نے اگر ایک سائڈ پہ اگر آپ کے ریسورسز کو یوٹیلائز کیا تو دوسری سائڈ پہ انہوں نے آپ کو سسٹمز بھی دیے ہیں. اگر آپ پاکستان میں جو ہمارا نہری نظام ہے، آپاشی کا نام جو کینال سسٹم ہے یا ہمارا ریلوے سسٹم جو ہے، یہ اس وقت بر صغیر میں ہی جب انگریز تھے تو اس وقت سے بنا ہوا تھا. ہمارا لیگل سسٹم ایون ابھی تک یہاں تک جو لیگل میں بہت سارے ہمارے جو ہیں وہ برٹشرز جو ہیں وہ لاز کو جو ہے وہ کوٹ کیا جاتا ہے. تو اس وقت کے جو ہماری چیزیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں. تو دیٹ مینس کہ انہوں نے نہ صرف وہاں کے لوگوں کو کہ ریسورسز کو تو یوز کیا، لیکن اس کا بینیفٹ بھی ان کو دیا کہ ان کو ان کی تہذیبوں کو جو ہے وہ ان کی سویلائزیشنس کو جو ہے وہ ڈیولپ کیا. وہاں پہ لوکلی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اس طرح کی کہ لوگوں کی لائف کو جو ہے لائفس کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کیا. تو یہ سپرا نیچرل آرگنائزیشن میں پہلے نمبر پہ پاسٹ میں امپائرس، پھر امپیریل رائل اسٹیٹس آ جاتی ہیں یا امپیریل پاورز آ جاتی ہیں. کرنٹلی جو ہے اچھا اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ جب سیکنڈ ورلڈ وار بنی تو ایک اور کائنڈ کی سپرا نیشنل آرگنائزیشن جو سپرا نیشنل پولیٹیکل سسٹم سامنے آیا، وہ تھا لیگ آف نیشنز. اب لیگ آف نیشن کے بارے میں بھی آپ نے پڑھا ہوا ہے پہلے کہ لیگ آف نیشن کیا ہے کہ فرسٹ ورلڈ وار کے بعد ایک لیگ بنی تھی، لیگ آف نیشن. جس طرح سے کرنٹلی یونائٹڈ نیشن ہے تو وہاں پہ اس وقت لیگ آف نیشن جو کہ امریکہ کے پریزیڈنٹ وڈرو ولسن نے ایک کامننٹ ایک ایگریمنٹ سائن کیا تھا فرسٹ ورلڈ وار جب ختم ہو گئی تھی. تو تمام قوموں کو اس ایگریمنٹ کا پارٹ بنایا تھا، ان کا حصہ بنایا تھا، اس کا ممبر بنایا تھا، اور ایک لیگ آف نیشن وجود میں آئی تھی. اس لیگ آف نیشن کا مقصد کیا تھا کہ قوموں کے مابین اگر کوئی اختلافات آتے ہیں تو ان کو پیسفل مینس کے ساتھ جو ہے وہ حل کیا جائے اور سیکنڈ ورلڈ وار کو نہیں ہونے دینا. یہ اس کا بڑا آبجیکٹو تھا لیگ آف نیشن کا. تو یہ سپرا نیچرل سسٹم پولیٹیکل سسٹم کہلاتے ہیں. مگر لیگ آف نیشن ناکام ہوئی جب وہ قوموں کے درمیان جب ان کا کلیش آیا اور سیکنڈ ورلڈ وار جب اکر ہو گئی تو پھر اس کا وجود جو ہے اس کا جسے کہتے ہیں کہ مین آبجیکٹو میجر آبجیکٹو اس کا ختم ہو گیا. تو اس کے بعد پھر اس کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ وہ مزید کنٹینیو کرتے. تو اس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پھر ایک اور سپرا نیشنل آرگنائزیشن یا پولیٹیکل سسٹم سامنے آتا ہے جو ابھی تک پریویل کر رہے ہیں ورلڈ کے اندر، دیٹ از دا یونائٹڈ نیشن. اب اس وقت یونائٹڈ نیشن جو اقوام متحدہ جو ہے اس کے تمام کنٹریز اس کے ممبر ہیں. اور یونائٹڈ نیشن کا سب سے بڑا ٹارگٹ اب کیا ہے کہ اس نے تھرڈ ورلڈ وار کو روکنا ہے، اسے تھرڈ ورلڈ وار نہیں ہونے دینا. اور جتنی بھی کبھی کوئی کانفلکٹ کھڑا ہونا ہے تو اس نے کوشش کرنی ہے کہ ڈپلومیٹک وے سے پیسفل مین سے نیشنز کے درمیان ٹاک کر کے جو ہے وہ معاملات کو جو ہے وہ ہینڈل کر لیا جائے. تو یہ سپرا نیشنل پولیٹیکل سسٹم جو ہے، ایک تو میں نے آپ کو کہا نیشن اسٹیٹس ہیں جو کہ مور دین 190 اسٹیٹس ہیں، مگر سپرا نیشنل پولیٹیکل سسٹم بھی ڈو ایگزسٹ کرتے ہیں کرنٹلی بھی اور پاسٹ میں بھی، جن کی میں نے ایگزامپل آپ کو دے دی ہے. یہ تو ہے سیکنڈ پارٹ آف آور لیکچر. پھر اس کا ہمارا جو نیکسٹ ہے وہ ہے اپروچ، اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ. میں اس کو کہتی ہوں SFA، اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ. اسٹرکچر مین اسٹرکچر، فنکشنل مین فنکشن، اپروچ مین یعنی ایک طریقہ کار جس کے مطابق سے اپروچ کی میں نے آپ کو ڈیفینیشن دی ہوئی ہے اپروچ کسے کہتے ہیں. اسٹرکچر کا مطلب ہے کہ ڈھانچہ. اب ڈھانچہ کیا ہے؟ ایک پولیٹیکل سسٹم میں کیا چیزیں ہوتی ہیں؟ ایک پولیٹیکل سسٹم میں جتنے بھی آپ اسٹرکچر دیکھ سکتے ہیں، آپ دیکھیں پولیٹیکل سسٹم میں جو اسٹرکچر موجود ہوتے ہیں، لائک آرگنائزیشن کون سی ورک کر رہی ہوتی ہے. اگر میں کہتی ہوں آپ کو مکمل جو لیجسلیشن کرتی ہے، جو قانون بناتی ہے. پھر میں آپ کو کہتی ہوں انتظامیہ جو اس قانون کو امپلیمنٹ کرواتے ہیں. پھر میں کہتی ہوں عدلیہ جو لوگوں کو انصاف فراہم کرتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ ملک میں جو ہے وہ لا کے مطابق جو ہے وہ رول ہو اور ہر چیز جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو لا ہو. تو وہ جسٹس جو ہے یا جوڈیشری جو ہے وہ اس کو اسٹرکچر کرتی ہے. پھر پولیٹیکل پارٹیز موجود ہوتی ہیں جو لوگوں کی جو رائے ہوتی ہے، لوگوں کی جو کے مسائل ہوتے ہیں وہ حکومت وقت تک پہنچاتی ہیں. تو یہ ایک پورا ایک اسٹرکچر ہے. پھر اس کے بعد ہمارا ریلیجیس سسٹم ہے، ہمارا اکنامک سسٹم ہے، ہمارا پولیٹیکل سسٹم ہے، ہمارا سوشل سسٹم ہے، ہمارے کلچرل سسٹم موجود ہیں. یہ سارے سسٹم اپنے اپنے دائرے کے اندر رہ کر کام کر رہے ہوتے ہیں. اور وین ایور اینی ایلیمنٹ اسٹرائک اینی سب سسٹم، وہ اس کو پھر کلیش کرتا ہے پولیٹیکل سسٹم کو، پولیٹیکل سسٹم پر اس کا ریئیکشن آتا ہے، پروسیسز جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. تو پولیٹیکل سسٹم اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ کیا ہے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اسٹرکچر فنکشن کیسے کرتا ہے، اسٹرکچر فنکشنل فنکشن کیسے کرتا ہے، کہ مقررہ کیا کام کرتی ہے،
عدلیہ کیا کام کرتی ہے, جوڈیشری کیا کام کرتی ہے, پھر عدلیہ اور مقننہ کا آپس میں ریلیشن کیا ہے, پھر انتظامیہ اور مقننہ کا آپس میں ریلیشن کیا ہے. آپ کو پتہ ہے نا کہ پریزیڈینشیل سسٹم, پولیٹیکل سسٹم, پارلیمنٹری پولیٹیکل سسٹم, یونٹری فارم آف گورنمنٹ, فیڈرل فارم آف گورنمنٹ, یہ سارے کیا ہیں؟ یہ بیسیکلی پولیٹیکل سسٹمز ہیں جن کے تحت آپ اسٹرکچر کے فنکشنز کو دیکھتے ہیں. لائک فار ایگزامپل میں کہتی ہوں کہ پریزیڈینشیل پولیٹیکل سسٹم جو ہے اس میں انتظامیہ اور مقننہ کا آپس میں ریلیشن کیا ہوتا ہے, کیسے ہوتا ہے, کیسے فنکشن کرتے ہیں, آر دے انڈیپینڈنٹ اور آر دے جوائنٹ ان دیئر ایکٹیویٹیز. تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پریزیڈینشیل سسٹم میں وہ جوائنٹ نہیں ہے بلکہ ایچ آرگنائزیشن ورکس ان اٹس اون اسفیئر. پریزیڈینشیل سسٹم میں مقننہ اپنے دائرے میں کام کرتی ہے, انتظامیہ اپنے دائرے میں کام کرتی ہے, مگر چیک اینڈ بیلنس ہوتا ہے. اسی طرح سے پارلیمنٹری سسٹم میں آتی تو میں کہتی ہوں کہ پوچھتی ہوں کہ پارلیمنٹری سسٹم پولیٹیکل سسٹم کیسے ورک کرتا ہے, انتظامیہ اور مقننہ کیسے کام کرتے ہیں. تو مجھے لگا کہ انتظامیہ اور مقننہ آر دا سیم پارٹ, ایک ہی چیز ہوتے ہیں. انتظامیہ کا تعلق مقننہ سے ہوتا ہے, انتظامیہ مقننہ میں سے ہی نکالی جاتی ہے, پرائم منسٹر مقننہ میں سے ہی لیا جاتا ہے, وزیر مقننہ میں سے ہی لیے جاتے ہیں. تو یہ ان کا آپس میں جوائنٹ ہوتا ہے. بٹ آئی ایم سیئنگ, میں کہہ رہی ہوں کہ میں نے اسٹرکچر کو اسٹڈی کیا اس کے فنکشنز کو دیکھ کر. اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ, مقننہ کیا کام کرتی ہے, عدلیہ کیا کام کرتی ہے کسی سسٹم کے اندر, تو اسے ہم کہتے ہیں اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ. چارلز برتھ جو ہے اس کو ایکسپلین کرتا ہے. یہ بھی میں آپ کے جو ہماری ڈسکرپشن ہے اس میں ڈال دوں گی, یہ ڈیفینیشن آپ وہاں سے لے لیجیے گا. دا اسٹرکچرل پارٹ آف اپروچ ریفرز ٹو اینی ہیومن آرگنائزیشن, کسی بھی انسانی آرگنائزیشن کا وہ پارٹ دیٹ کین ڈو تھنگس اینڈ ہیو این افیکٹ آن ہیومن بینگس اینڈ ادر ہیومن آرگنائزیشن, جو انسانوں پہ اثر انداز ہوتا ہے اور جو دوسری آرگنائزیشن پہ اثر انداز ہوتا ہے. مثلا فیملی پہ, پبلک کوآپریشن پہ, کورٹ پہ, بیورو پہ اور لیجسلیچر باڈی, کہ ان کو کیسے متاثر کرتا ہے کوئی بھی آرگنائزیشن کا ادارہ, کیسے فیملی کو, کیسے بیورو کو, کیسے لائف کو, کیسے ریلیجن کو ہمارے افیکٹ کرتا ہے. اس کو دیکھنے کا کام جو ہے وہ اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ کرتی ہے. دا فنکشنز پارٹ ریلیٹس ٹو دا ایکشن آف دا ایجنسی اینڈ اٹس ایکسٹرنل ایفیکٹس. اچھا, فار ایگزامپل اب میں کوئی مثال دے دیتی ہوں آپ کو. کووڈ اس وقت جو پینڈیمک کی سچویشن ہے, اب آپ دیکھیں کہ آپ کے اس کووڈ کی آنے کی وجہ سے اور NCOC جو ایک ادارہ بنا ہوا ہے جو کہ آپریٹ کر رہا ہے کووڈ-19 کی سچویشن کو, اس کو ہینڈل کرنے کے لیے جو وہ پالیسیز دے رہا ہے, آپ سارے کے سارے, آپ کے سارے سسٹمز, آپ کے اکنامک سسٹمز, بزنسز بند ہو رہے ہیں نا, آپ کے کلچرل سسٹم, آپ کی میریجز افیکٹڈ ہو رہی ہیں, آپ بندے زیادہ اکٹھے نہیں کر سکتے, آپ اوپن ایئر میں جا کے آپ میرج کریں گے, آپ کسی ہالس کو بک نہیں کر سکتے, یعنی آپ کا فیملیز افیکٹڈ ہو رہی ہیں, میریجز افیکٹڈ ہو رہی ہیں, فنکشنز آپ کے افیکٹڈ ہو رہے ہیں, ریلیجیس آپ کی کانگریگیشنز آپ نہیں کر سکتے. یہ کہا جا رہا ہے کہ جب محرم کے ایام آ رہے ہیں تو آپ جو ہے وہ کانگریگیشن کے اوپر جو ہے وہ احتیاط کریں گے, زیادہ لوگ اکٹھے نہ ہوں. تو یہ دیٹ مینس کہ ایک ادارہ NCOC ان دا بیک ڈراپ آف پینڈیمک 2019 کے حوالے سے جو پالیسی دے رہا ہے, تو آپ پورے کا پورا سسٹم جو ہے افیکٹڈ ہو رہا ہے. دس از کالڈ اسٹرکچر فنکشنل اپروچ, کہ کوئی بھی ادارہ الگ کام نہیں کرتا. اب اس سے آگے میں چلتی ہوں, آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کو فرسٹ آف آل SFA اسٹرکچر فنکشنل اپروچ کو سب سے پہلے کس سبجیکٹ کے ساتھ یوز کیا گیا. بایولوجیکل اینڈ میکینیکل سائنس میں اس کو یوز کیا گیا, پھر اس کو اینتھروپولوجی میں یوز کیا گیا, اینڈ دین اس کو سوشل سائنس کے لیے جو ہے وہ آپٹ کیا گیا. اور اس کا بانی جو ہے وہ گیبرل A. ایلمنڈ ہے. مسٹر ایلمنڈ جو ہے وہ اس کے بانی ہیں, جنہوں نے اپنی جو 1960 میں اپنی ایک رائٹنگ ایک کتاب لکھی ہے, دا پولیٹکس آف ڈیولپنگ ایریاز, جس میں انہوں نے ویسٹ سے ہٹ کر جو ڈیولپنگ کنٹریز تھے ان کو اسٹڈی کرنے کے لیے اس اپروچ کو استعمال کیا کہ ان کے اسٹرکچر کیسے کام کرتے ہیں, ان کے اسٹرکچر فنکشن کیسے کرتے ہیں, اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ. پھر اس کے انہوں نے ایلمنڈ نے جو اپروچ دی ہے, اب میرے پاس اس وقت بورڈ نہیں ہے ورنہ میں بہت اچھا سے ایک ڈائیگرام بنا کے دکھا دی کہ اسٹرکچرل فنکشنل اپروچ ایلمنڈ نے نا پورے سسٹم کو, پولیٹیکل سسٹم کو ایک یونٹ کہتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک یونٹ ہے. فار ایگزامپل کیسے یونٹ ہے, میں آپ کو اپنے فنگر سے کچھ گیسٹریشن کر کے بتاتی ہوں. ایک یونٹ ہے, لائک دس از اے باکس. اس باکس سے اس طرف سے آپ ان پٹ چیز کر رہے ہیں, ادھر سے آؤٹ پٹ ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور یہ جو سرکل میں چیزیں ہیں دیٹ از کالڈ انوائرمنٹ, ٹھیک ہے. یہ باکس ہے, اس باکس میں ایک پالیسی داخل ہو رہی ہے. فار ایگزامپل NCOC کی مثال دے دیتی ہوں. NCOC نے ایک پالیسی دی ہے کہ جی آپ نے شادیاں جو ہیں وہ فی الحال جو ہے وہ اسٹاپ کریں اور کانگریگیشنز زیادہ نہیں ہونی چاہیے. یہ پالیسی یہاں پہ آئی. اب یہاں پہ جو باہر لوگ تھے, جو باہر افیکٹڈ
पार्टीज थी, सब सिस्टम्स थे, उन्होंने उसके ऊपर रिएक्शन किया, और जब वापस बाहर आया, जो प्रोसेस होके बाहर आया लॉ, तो वो उन चीज़ों से मुतासिर होकर आया, और उसने उसको देखा कि इनको किस हद तक हम लीनियंट कर सकते हैं, किस हद तक, ताकि ऐसा ना हो कि ये बाहर आए, आउटपुट हो, और आउटपुट होकर फिर वापस उसको थ्रो करना पड़े, ऐसा हो जाता है। बजट्स जो होते हैं, जब गवर्नमेंट बजट देती है, ये आप समझ लें कि बजट के लिए लेजिस्लेशन बैठी हुई है, इधर से बजट आ रहा है, यहाँ जब अंदर गया, तो अंदर जब जैसे जाता है, तो ये बाहर के जो सिस्टम होते हैं, ये सारे उसके ऊपर बोलना शुरू कर देते हैं कि जी ये इस तरह है, ये इस तरह है, इसको आवाम के लिए कुछ नहीं रखा गया, टैक्सेस लगा दिए गए हैं, एजुकेशन के ऊपर कुछ नहीं है, डिफेंस को ज़्यादा दे दिया गया, ये बहुत सारे ऑब्जेक्शन आते हैं, तो ये ऑब्जेक्शन इसके अंदर प्रोसेस हो रहे होते हैं, और जब अगर वो उसके ऊपर प्रोसेस सही नहीं होते, तो जब वो बजट बाहर आता है, तो वो उसी तरह से वापस उसको थ्रो हो जाता है, अंदर वापस चले जाता है, इसलिए कि अवाम उसको रिजेक्ट कर देती है। तो दिस इज कॉल्ड, यू कैन से देन कि पॉलिटिकल सिस्टम इज अ यूनिट, एक यूनिट, और ये सारे का सारा जो सिस्टम है उसके घूम रहा है, और वो ये इससे मुतासिर हो रहा है, और ये इससे मुतासिर हो रहे हैं, यानी एनवायरनमेंट सिस्टम को मुतासिर करता है, और सिस्टम एनवायरनमेंट को मुतासिर करता है, दोनों एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट है, दूसरे के कंट्राडिक्शन नहीं है। तो अगर मुझे कभी टाइम मिल जाता है, किसी बोर्ड का की अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, तो मैं इसको दोबारा एकदम समझा दूंगी आपको कि स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच को एलिमेंट ने एक यूनिट के तौर पर पॉलिटिकल सिस्टम को डिस्क्राइब किया कि पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो एक यूनिट होता है स्ट्रक्चर फंक्शनल अप्रोच में, और पॉलिटिकल सिस्टम को आप यूनिट के तौर पर जब देखते हैं, तो बाकी सारे सब सिस्टम्स उसके प्रोसेसेस का इंटरेक्शन होते हैं, जिसके नतीजे में वो पॉलिटिकल सिस्टम जो है वजूद में आता होता है। अब मुकानना और इंतज़ामिया का क्या प्रोसेस ऑफ इंटरेक्शंस हैं, उससे प्रेसिडेंशियल सिस्टम आता है। मुकर्रना और इंतज़ामिया के आपस में प्रोसेस ऑफ इंटरेक्शन क्या है, पार्लियामेंट्री सिस्टम सामने आ रहा होता है। फेडरेशन का और प्रोविंसेस का आपस में इंटरेक्शन, प्रोसेस ऑफ इंटरेक्शन क्या है, तो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है वो सामने आ रहा होता है। तो पॉलिटिकल सिस्टम्स जो हैं वो अपने एनवायरनमेंट से मुतासिर भी हो रहे होते हैं, और एनवायरनमेंट को मुतासिर कर भी रहे होते हैं। आई होप आपको स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच, फर्स्ट ऑफ ऑल पॉलिटिकल सिस्टम क्या होते हैं, देन पॉलिटिकल सिस्टम्स की एग्जांपल्स जो मैंने आपको पास्ट के प्रेजेंट की दी हैं, और फिर मैंने आपको स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच बता दी है। आई होप आपको अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी इसकी, और अपने कमेंट्स से ज़रूर आगाह किया करें। आप लोग कमेंट्स देने में बहुत कंजूसी करते हैं। आप कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के मेरे जो स्टूडेंट्स हैं, याद रखें, अगर आप लोगों ने कमेंट्स देने ख़त्म कर दिए, अगर आप लोगों ने इसको मज़ीद वॉच ना किया, इसको आगे फॉरवर्ड ना किया, तो मैं अपनी इस एफर्ट्स को जो है वो कंटिन्यू नहीं कर सकूँगी। आप लोगों की इंकरेजमेंट मुझे चाहिए होती है, मेरे चैनल को ग्रो करने में मेरा असिस्टेंस कीजिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।